बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें शहरी ट्रैफिक जुर्मानों के चुंगल में फंस गए। ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी पर भारी जुर्माने और मुकदमात बरकरार हैं। अब हर वार्डन को रोजाना 20 से 25 चालान करने का हदफ भी दे दिया गया। खिलाफ वर्जी करने वालों को भारी चालानों की हिदायत जारी। ड्राइविंग लाइसेंस सेंटर्स में शहरी कतारों में लगे। लाइसेंस के अजरा में 911% रिकॉर्ड इजाफा हुआ है, जबकि 1,08,000 शहरियों ने रेगुलर लाइसेंस बनवा लिए। शहरी ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी से गुरेज करें। मुकदमात के बाद लाहौरियों के लिए भारी ट्रैफिक चालान का तूफान आएगा। वार्डन्स को ज्यादा से ज्यादा चालान करने का टारगेट मिल गया। जराये के मुताबिक ड्यूटी पर मौजूद ट्रैफिक वार्डन्स को ज्यादा से ज्यादा चालान करने की हिदायत दी गई है। मुकदमात का अंदराज इंतहाई सूरत हाल में किया जाएगा। ट्रैफिक पुलिस जराये के मुताबिक हर वार्डन को रोजाना 20 से 25 चालान करना होंगे। अफसरान को हिदायत की गई कि तमाम तवानाई और फोकस नए कवानीन के तहत चालान टिकट्स जारी करने पर रखें। ज्यादा चालान से वार्डन्स की कारकर्दगी बेहतर होने के साथ शहरी भी ट्रैफिक कवानीन पर अमल करेंगे। सूबे को असलहा से पाक करने का मिशन हुकूमत ने नया कानून तैयार कर लिया। ड्राफ्ट फाइनल गैर कानूनी असलहा रखने वालों को भारी जुर्माने और सजा की तजवीज शामिल। हुकूमत 15 रोजा मोहलत देगी। गैर कानूनी असलहा न देने वालों के लिए सख्त कार्रवाई होगी। गैर कानूनी असलहा रखने वाले कानून के शिकंजे में लाए जाएंगे। सख्त सजाएं और भारी जुर्माने होंगे। पंजाब हुकूमत ने सूबे को असलहा से पाक करने का मंसूबा बना लिया। पंजाब सरेंडर ऑफ इलिसिट आर्म्स एक्ट 2025 का ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया। मुजवजा कानून के मुताबिक हुकूमत 15 रोज की अमूमी मोहलत दे दी गई। 15 दिन के दौरान शहरी बिला खौफ अपना गैर कानूनी असलहा थाने या CCD के पास जमा करवा सकेंगे। इस मुद्दत में असलहा जमा करवाने वालों के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। जमा शुदा हथियारों की बाकायदा रसीद जारी की जाएगी और हर असलहा का डिजिटल रिकॉर्ड रखा जाएगा। कानून में ये भी शामिल है कि मोहलत खत्म होने के बाद गैर कानूनी असलहा न जमा करवाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी, जबकि लाइसेंस याफ्ता असलहा रखने वालों को भी मुकम्मल जांच पड़ताल की जाएगी। टैक्स ना दहिंदगान, संगीन मुकदमात में मुलविस अफराद और हथियार रखने का जवाब साबित न करने वालों के लाइसेंस मंसूख किए जा सकेंगे। पंजाब बार कौंसिल की एंटी करप्शन कमेटी की कार्रवाई। 100 से ज्यादा जाली वकला के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए गए। 427 बोगस वकला के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के अहकाम जारी हैं। 80,000 से ज्यादा वकला की डिग्रियों की तस्दीक यूनिवर्सिटी से करवाई गई, जबकि 65 जाली वकला के खिलाफ ट्रायल जेर समात हैं। कार्रवाई का मजीद अहवाल जानेंगे मलिक अशरफ से। जी मलिक अशरफ बताएगा। जी बिल्कुल, जो पंजाब बार कौंसिल ने जाली वकला के खिलाफ एक लिस्ट जारी की है, जिसमें बताया गया है कि जाली वकला के खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई हैं। और इसमें ये भी बताया गया है कि पंजाब बार कौंसिल ने रवा साल जो जाली वकला हैं उनके 100 से ज्यादा वकला के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए गए हैं। 427 बोगस वकला के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए हैं। और मजीद ये भी कहा गया है कि 80,000 से ज्यादा वकला की डिग्रियों की तस्दीक मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों से करवाई गई है। और 65 जाली वकला के खिलाफ इस वक्त मुकदमात जो उनका ट्रायल है मुख्तलिफ अदालतों में जेर समात है। और ये भी इस हवाले से बताया गया है कि पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 219 जाली वकला मुकदमात में जारी करार दिए जा चुके हैं। और इस हवाले से जाली वकला के खिलाफ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी, ये कहना था चेयरमैन एंटी करप्शन पंजाब बार कौंसिल का। और इस अज़म का इजहार किया गया है कि जाली वकला के खिलाफ जो कार्रवाइयों का सिलसिला है वो जारी रहेगा। और इस हवाले से तमाम जो ये भी कहा गया है कि जो साइडीन हैं, शहरी हैं, अगर किसी को जाली वकील वो महसूस करें तो इस हवाले से पंजाब बार कौंसिल को इसकी इतला दें। जी ठीक है मलिक अशरफ, हमें ये भी बताएं, जैसा कि जाली वकला के लाइसेंस तो मुअत्तल कर दिए गए हैं, चेयरमैन एंटी करप्शन कमेटी की जानिब से क्या अहकाम जारी किए गए हैं, मजीद क्या कार्रवाई हो सकती है इस पर? जी इस हवाले से ये कहा गया है कि जो जाली वकला हैं उनके हवाले से पंजाब बार कौंसिल को आगाह किया जाए। और ये भी कहा गया है कि जो जाली वकला हैं इनके खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। 100 से ज्यादा जो जाली वकला के खिलाफ लाइसेंस मुअत्तल किए हैं ताकि वकालत के मोअज़्ज़ज़ पेशे का तक़द्दुस बहाल रखा जाए। इस हवाले से आज इजलास भी हुआ और इस हवाले से चेयरमैन एंटी करप्शन कमेटी पंजाब बार कौंसिल ने इजहार ख्याल भी किया। और ये बताया गया कि पेशा वकालत में बददियानती करने वाले वकला के खिलाफ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। और ये भी कहा गया कि रवां साल जो कार्रवाइयाँ की गई हैं ये सिलसिला जारी रहेगा। और मजीद ये भी कहना है कि शहरियों से अपील की गई है कि वो वकला के बेस में दाखिल होने वाली काली भेड़ों के निशानदही करें ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके वकालत के मुअज़्ज़ज़ पेशे को बदनाम करने वाले अफराद को कानून के शिकंजे में लाया जाए। कमेटी ने यह वाज़ेह किया है कि आइंदा भी जाली वकला के खिलाफ एंटी करप्शन में मजीद उनके खिलाफ कार्रवाई का
سلسلہ جاری رہے گا، ان کے خلاف کوئی رعایت ان سے نہیں برتی جائے گی، اور اس طرح وکالت کے پیشے کی شفافیت اور عوام کے اعتماد کو برقرار رکھا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے ملک اشرف، ہمیں یہ بھی بتائیں جیسا کہ 2 وکلاء کے قتل کے خلاف پنجاب بھر میں 8 دسمبر کو ہڑتال کی کال دی گئی ہے، اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی، پنجاب بار کونسل نے 2 وکلاء کے خلاف ہڑتال کی کال دی ہے، اور آج بھی پنجاب بار کونسل کی جانب سے یہ ہڑتال کی کال تھی۔ یہ 2 وکلاء ہیں جن کو قتل کیا گیا ہے، لیکن ابھی تک یہ جو 2 وکلاء ہیں ان کے نام محمد ذیشان ڈڈی ہے اور مہر منیر احمد خان سدیانہ ہے، جن کو قتل کیا گیا ہے، لیکن ابھی تک ان کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا گیا، جس پر پنجاب بار کونسل نے بطور احتجاج آج بھی ہڑتال کی کال دے رکھی تھی، 2 روز قبل بھی ہڑتال کی کال تھی، لیکن ابھی تک جو قاتل ہیں وہ گرفتار نہیں ہوئے، اور پیر کے روز 8 دسمبر کو بھی پنجاب بھر میں ہڑتال کی کال دی گئی ہے۔ بالکل، پنجاب بار کونسل کا قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ملک اشرف ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیل آگاہ کرے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ نومنتخب رکن قومی اسمبلی حافظ میاں محمد نعمان نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف سے ملاقات کی، باہمی دلچسپی کے امور سیاسی معاملات اور مجموعی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ نومنتخب رکن قومی اسمبلی حافظ میاں محمد نعمان نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما حمزہ شہباز شریف سے ملاقات کی۔ حمزہ شہباز نے حافظ میاں محمد نعمان کو N129 سے کامیابی پر مبارکباد دی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور سیاسی معاملات اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی۔ اب یہاں پر آپ کو بتائیں، ایکسپو سینٹر میں جاری IPEX بلڈنگ مٹیریل ایگزیبیشن اور کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ دوسرے روز بھی بھرپور توجہ کا مرکز بنی رہی۔ آرکیٹیکٹس ورلڈ کے زیر اہتمام سجائی گئی اس نمائش میں جدید بلڈنگ مٹیریل، ڈیزائن اور سسٹینیبل ٹیکنالوجیز نے لوگوں کی بڑی تعداد کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ وفاقی وزیر برائے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ احسن اقبال نے سٹالز کا دورہ کیا۔ ایکسپو سینٹر میں رنگ، ڈیزائن، مٹیریل اور جدید تعمیرات کا امتزاج۔ IPEX ایگزیبیشن کا دوسرا روز بھی گہما گہمی سے بھرپور رہا۔ وفاقی وزیر برائے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ احسن اقبال نے نمائش کا افتتاح کیا اور مختلف سٹالز کا دورہ کیا۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا، پاکستان نے بہت سیاسی لانگ مارچ دیکھ لی، اب وقت ہے معیشت مارچ کا۔ ہر شعبے کو اپنی کمپیٹیبلٹی بڑھانی ہوگی تاکہ دنیا کی منڈیوں میں پاکستانی جھنڈے گاڑے جا سکیں۔ پاکستان کے پاس ایک بڑا زرخیز ورثہ ہے، ہماری تہذیب کا بہت زرخیز ورثہ ہے۔ اپنے تاریخی ورثے کو بھی اور اپنی ہیریٹیج اور کلچر کو بھی اسی طرح ترقی دیں تاکہ اس کے ذریعے ہماری دنیا میں شناخت واضح ہو سکے۔ پاکستان سمیت مختلف ممالک کی کمپنیوں نے سٹالز لگائے، جہاں جدید بلڈنگ مٹیریل، گرین آرکیٹیکچر، انٹیریئر ڈیزائن کی نمائش کی گئی۔ اسٹال اونرز کا کہنا تھا کہ انہوں نے یہاں جدید بلڈنگ سولوشنز متعارف کرائے ہیں۔ گاہکوں کی بڑی تعداد آ رہی ہے۔ ایسی نمائشیں کاروبار اور صنعت دونوں کے لیے بہت اہم ہیں۔ اچھا انیشیٹو ہے یہ آرکیٹیکٹ ورلڈ اور IPEX والوں نے، آرکیٹیکٹس جو ہیں انہوں نے یہ ایگزیبیشن جو ہے وہ کروائی ہے، اور بڑا اچھا فٹ فال ہے یہاں پہ، کولیبوریٹ کرنے کا ہمیں اچھا موقع ملا ہے۔ چھوٹی چھوٹی جو کمپنیز ہیں ان کو بھی گرو کرنے کا موقع ملے گا۔ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے، ایک بڑا پلیٹ فارم ہے، اور ہم بھی اس طرح پچھلے سال اپنے برانڈ کو یہاں پہ لے کر آئے تھے جس میں ہمیں انوویشن جو ہے وہ ایوارڈ ملا تھا۔ نمائش میں انٹیریئر ڈیزائنر انڈسٹری کی 3D ماڈلز، کلر سکیمز اور گرین کنسٹرکشن مٹیریل طلبہ اور ماہرین کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ افشا رضوان سے D42۔ سیکرٹری ڈاکٹر احسان بھٹا شٹل کاک بن گئے۔ ڈاکٹر احسان بھٹا کا 1 سال میں 5 بار تبادلہ۔ سیکرٹری انڈسٹریز نے پہلے ممبر PND لگا دیا، جبکہ پھر ممبر واپس سیکرٹری انڈسٹریز کی ذمہ داری سونپ دی۔ 2 ماہ بعد سیکرٹری پرائس کنٹرول، پھر سیکرٹری سیاحت لگا دیا گیا، پھر 1 ماہ بعد ہی سیکرٹری اوقاف لگا دیا گیا ہے۔ حکومت پنجاب نے سیکرٹری ڈاکٹر احسان بھٹا کو شٹل کاک بنا دیا۔ ڈاکٹر احسان بھٹا کا 1 سال میں 5 بار تبادلہ کیا گیا۔ سینئر بیوروکریٹ اور گریڈ بیس کے آفیسر ڈاکٹر احسان بھٹا کو سیکرٹری انڈسٹریز سے ممبر PND بورڈ لگایا گیا تھا۔ کچھ ہی ماہ بعد ممبر PND بورڈ سے واپس سیکرٹری انڈسٹریز لگا دیا گیا۔ 2 ماہ بعد سیکرٹری انڈسٹریز سے سیکرٹری پریس کنٹرول تعینات کر دیا گیا، یہاں بھی زیادہ عرصہ نہ رہنے دیا گیا، اور ٹھیک 2 ماہ بعد ہی سیکرٹری پرائس کنٹرول سے سیکرٹری سیاحت لگا دیا گیا۔ ڈاکٹر احسان بھٹا کو یہاں آئے ابھی سے
सिर्फ 1 माह ही हुआ था कि उन्हें सेक्रेटरी सियाहत से भी तब्दील कर दिया गया। डॉक्टर एहसान भुट्टा को अब सेक्रेटरी औकाफ तैनात कर दिया गया। रवा हफ्ते ही सफरात अमान राना को सेक्रेटरी औकाफ लगाया गया था। उन्होंने महकमाना ब्रीफिंग भी ले ली थी और मुख्तलिफ दरबारों के दौरे भी कर लिए थे, लेकिन अचानक उन्हें तब्दील करके डॉक्टर एहसान भुट्टा को सेक्रेटरी औकाफ लगा दिया गया है। पंजाब पुलिस इंटर्नशिप के 12वें बैच का आगाज इफ्तिताही तकरीब सेंट्रल पुलिस ऑफिस में मुनक़िद हुई। इंटर्नशिप के 12वें बैच में पंजाब यूनिवर्सिटी के 45 तलबा तालिबात शामिल हैं। इंटर्नशिप बैच में BS क्रिमिनोलॉजी के तलबा तालिबात शामिल हैं। पंजाब पुलिस तालीम और तहकीक के मैदान में तलबा तालिबात के साथ बराह रास्त राबते को फ़रोग़ दे रही है। एडिशनल IG ट्रेनिंग महबूबुल्लाह का कहना था कि स्टूडेंट इंटर्नशिप से तलबा तालिबात को अपने करियर डेवलपमेंट में मुनासिब रहनुमाई हासिल होगी। DIG ट्रेनिंग मुनीर अहमद ज़िया ने तलबा तालिबात को इंटर्नशिप प्रोग्राम के फीचर्स बारे आगाह किया। इंटर्नशिप में शामिल तलबा को 5 ग्रुप्स में 6 हफ्ते दौरानिया के लिए मुख्तलिफ फील्ड फॉर्मेशंस के साथ अटैच किया गया है। सेंट्रल पार्क टीचिंग अस्पताल में रेस्क्यू 1112 के ताउन से आग और जलने के वाक़यात से बचाव के हवाले से आगाही और ट्रेनिंग प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया। प्रोग्राम का मकसद हंगामी सूरत हाल में दुरुस्त रद्द-ए-अमल और हिफाजती इक़दाम के जरिए जानी और माली नुकसान में कमी लाना था। रेस्क्यू 1112 की जानिब से सैयद वक्कास ने नुमाइंदगी की और शुरका को आग बुझाने के तरीके, इब्तदाई तिब्बी इमदाद और एमरजेंसी रिस्पॉन्स के अमली मुजाहरे भी करवाए। सेंट्रल पार्क अस्पताल की जानिब से डॉक्टर जावेद इकबाल और डॉक्टर आमिर मियां ने प्रोग्राम में शिरकत की। कम्युनिटी वेलफेयर के लिए मुश्तरका काविशों पर इत्मीनान का इजहार किया। आगाही सेशन में तुलबा अस्पताल के अमले और शहरियों ने भरपूर शिरकत की। शालामार इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज के चौथे इंटीग्रेटेड कॉन्वोकेशन का इनेकाद किया गया। कॉन्वोकेशन में 299 तुलबा और तालिबात को असनाद से नवाजा गया। तकरीब में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तुलबा में गोल्ड और सिल्वर मेडल्स तकसीम किए गए। कॉन्वोकेशन की सदारत प्रो वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज प्रोफेसर डॉक्टर नादिया नसीम ने की। प्रोफेसर राशिद लतीफ़ खान, चेयरमैन शाहिद हुसैन, प्रिंसिपल शालामार मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज प्रोफेसर जाहिद बशीर, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर डॉक्टर आयशा, प्रिंसिपल शालामार स्कूल ऑफ अलाइड हेल्थ साइंसेज डॉक्टर इफत जावेद, प्रिंसिपल शालामार नर्सिंग कॉलेज डॉक्टर नसीम रफीक समेत फैकल्टी मेंबरान, तुलबा और वालिदैन ने शिरकत की। मेहमान खुसूसी प्रोफेसर डॉक्टर राशिद लतीफ़ ने कहा कि आज आप प्रैक्टिकल लाइफ में दाखिल हो रहे हैं और बतौर डॉक्टर आप पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है ताकि आप तिब के शोबे में बेहतर खिदमत सर अंजाम दे सकें। क्योंकि आप सब हेल्थ केयर बन रहे हो, हेल्थ प्रोवाइडर बन रहे हो, चाहे आप नर्स हो, चाहे पैरामेडिकल हो, चाहे डॉक्टर हो या स्पेशलिस्ट, जो भी बनेंगे आप सब ने मिलके एक टीम बन के काम करना है। डॉक्टर अकेला कुछ नहीं, नर्स अकेली कुछ नहीं। इसी तरह तो अब आप सब एक टीम बनेंगे तो प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोवाइड होगी और मरीज बेहतर होंगे, उनका इलाज बेहतर होगा। चेयरमैन शाहिद हुसैन ने इदारे के आइंदा के प्रोग्राम्स के हवाले से गुफ्तगू की और कामयाब तुलबा और उनके वालिदैन को मुबारकबाद दी। We will continue our efforts to provide opportunities for our students and faculty to train in the technological areas, whether they are AI or digital learning. I see some faculty members from LUMS here. I'm very grateful to the LUMS faculty and team for supporting our efforts and helping our graduates learn new skills. तुलबा ने डिग्री मिलने पर खुशी का इजहार किया। आज मैं बहुत खुश हूँ, आज मुझे डिग्री मिली है और 3 मेडल्स मिले हैं, 2 गोल्ड और 1 सिल्वर है और मैं ये अपनी कामयाबी अपने पेरेंट्स को डेडिकेट करती हूँ। हम बहुत खुश हैं और अपने माँ बाप का, अपने उस्ताज़ा कराम का बहुत शुक्रगुजार हैं। आज बड़ा अच्छा लगा, इन्होंने अच्छा सा अरेंज किया। नर्सिंग, MBBS, DPT और इमेजिंग स्टूडेंट्स सारों को 1 by 1 करके बुलाया, सबको एक इंटीग्रेटेड कॉन्वोकेशन हुई थी। डिग्रियां मिलने पर तुलबा के वालिदैन भी खुश नजर आए। कैमरा टीम के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। पाकिस्तान निटवे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में ग्रेजुएशन सेरेमनी और थीसिस डिस्प्ले का इनेकाद किया गया। तकरीब में सेनेटर मिर्जा आफरीदी, सेक्रेटरी PHMA मोहम्मद आयूब और UN इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर जनेवा के कंसल्टेंट गुलाम जलानी ने खसूसी शिरकत की। फैशन डिज़ाइनिंग और स्टिचिंग के शानदार फनपारे पेश किए गए, जिन्हें शुरका ने खूब सराहा। पाकिस्तान निटवे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में ग्रेजुएशन सेरेमनी और थीसिस डिस्प्ले मुनक़्क़िद हुआ। तकरीब के मेहमानान खसूसी में सेनेटर मिर्जा आफरीदी, सेक्रेटरी PHMA मोहम्मद आयूब और UN इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर जन्मा से कंसल्टेंट गुलाम जलानी शामिल थे।
اب یہاں پر آپ کو بتائیں، لاہور پریس کلب میں نیشنل ویمن جرنلسٹ فورم اور لاہور پریس کلب کے اشتراک سے مینا بازار کا انعقاد کیا گیا، جس میں صحافی خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سینئر صحافی فرح وڑائچ، سعدیہ صلاح الدین اور درخشندہ علمدار نے اسٹالز کا افتتاح کیا، جبکہ مبشرہ سلطان، رابعہ عظمت، نبیلہ اکبر، زاہدہ اور سائمہ اقبال نے بھی افتتاحی تقریب میں حصہ لیا۔ برانڈڈ کٹ پیس کے سی ای او ملک قاسم نے صحافی خواتین کو دوپٹے بطور تحفہ پیش کیے۔ اب یہاں پر آپ کو بتائیں، پاکستان کی فوجی تاریخ قربانیوں اور عظیم کرداروں سے بھری پڑی ہے۔ 1971 میں جنگ میں سلیمان کی ہیڈ ورک سے محاذ پر دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے رہنے والے نشان حیدر یافتہ میجر جنرل محمد شبیر شریف بھی انہی عظیم ہیروز میں شامل ہیں۔ شہید کی کامیابی ان کے ہمراہ آخری مارکے میں لڑنے والے ساتھیوں کی زبانی سناتے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں بہادری، قربانی اور شجاعت کی اگر بات ہو تو میجر جنرل محمد شبیر شریف شہید کا نام سنہری حروف میں لکھا گیا ہے۔ 1971 کی پاک بھارت جنگ میں سلیمان کی ہیڈ ورکس کے محاذ پر دشمن کے شدید حملوں کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے رہے۔ ساتھی جنرل ریٹائرڈ غازی الدین رانا کہتے ہیں، میجر شبیر شریف اس وقت میجر کے عہدے پر فائز تھے، مگر قیادت ایسی کہ نوجوانوں کو خود آگے بڑھ کر لڑنے کا حوصلہ دیا۔ 65 وار میں بھی اکٹھے تھے، 71 وار میں بھی اکٹھے تھے، اور 71 وار والا جو مارکا ہے اس میں جب ہم نے انڈین پوسٹ پہ اٹیک کیا تو شبیر اور میرا دونوں کمپنیاں اکٹھی ساتھ ہم نے اٹیک کیا تھا۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام صفدر خان کہتے ہیں، میجر شبیر خود سب سے آگے ہوتے تھے، ہمیں کہتے تھے پیچھے مت ہٹنا، فتح یا شہادت تیسری کوئی بات نہیں۔ مجھے یہ اعزاز اور امتیاز حاصل ہے کہ میں پاکستان ملٹری اکیڈمی میں شبیر شریف مرحوم کے ساتھ ایک کیڈٹ تھا۔ مجھے ان کا شاگرد ہونے کا بہت زیادہ افتخار محسوس ہوتا ہے۔ وہ کیا شے تھے، ہم سارے اس کورس کے کورس میٹس ان کی یونٹ میں آنے کے لیے ان کے پسندیدہ ترین پلٹون کمانڈر ہونے کی حیثیت سے خواہش مند تھے۔ میجر ریٹائرڈ شہریار امیر زادہ اور میجر ریٹائرڈ نعمان قادر نے کہا، 6 دسمبر 1971 کو ان کی بے مثال جرت پر انہیں پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر عطا کیا گیا۔ میجر شبیر، اللہ انہیں جنت نصیب کرے، اللہ نے ان کو جنت دی ہے۔ وہ اس بن کے 30 فٹ بن کے اوپر ہی کھڑے تھے اور اپنے جوانوں کو گائیڈ کر رہے تھے کہ تم ادھر جاؤ، تم ادھر جاؤ۔ تو میں ان کے پاس گیا، میں نے کہا کہ سر آپ نے تو اپنے آپ کو اوپر سے جھنڈا بنایا ہوا ہے، دشمن کو نظر آ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ شہریار، جو بھی گولی میرے لیے اگر لکھی ہے تو وہ آئے گی، باقی جو ہے نا وہ نہیں۔ ان کو زندگی و موت کے اوپر اتنا تصور تھا۔ وہ ایک دلیر آدمی تھا اور رائٹ فل آدمی تھا، ٹروتھ فل آدمی تھا۔ جو انسانی کوالٹیز ہوتی ہیں بنیادی، وہ اس شخص میں تھی، اور ہمیں اس چیز پر فخر ہے اور ناز ہے کہ وہ ہماری یونٹ سے تھا۔ میجر جنرل محمد شبیر شریف۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔